स्टेज पर जलवा फरमा उलमाए इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, हेलो अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल अल्लाहु तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद, या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाह व कूनू मअस सादिक़ीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल अमीनुल मुबीनुल मतीनुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन वश्शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। एक मर्तबा गुंबदे खदरा में आराम फरमाने वाले आका, लंबे लंबे हाथों से भीख देने वाले आका हुजूर अहमदी मुज्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में झूम झूम कर दुरूद पाक का नजराने अक़ीदत पेश करें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लिम, सल्लु अलैहि सलातन व सलामन अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। शायर कहता है, नबी का वास्ता देकर बशर के गिड़गिड़ाने से, नबी का वास्ता देकर बशर के गिड़गिड़ाने से, बताओ क्या नहीं मिलता वली के आस्ताने से। क्या बात है। नबी का वास्ता देकर बशर के गिड़गिड़ाने से, बताओ क्या नहीं मिलता वली के आस्ताने से। बेशक। और सदा आती है ये तस्बीह के हर दाने दाने से, सदा आती है ये तस्बीह के हर दाने दाने से, नबी का फैज मिलता है वली के आस्ताने से। बेशक, सुभान अल्लाह। नबी का फैज मिलता है वली के आस्ताने से। हजरात मोहतरम, ये ज़माना पुरफितर है। इस ज़माने के अंदर इंसान ज़िंदगी तो गुजार रहा है, पर ज़िंदगी के साथ साथ ईमान ज़रूरी है। इंसान को पता नहीं चलता कि कब उसके अंदर ईमान है, कब वो ईमान की हालत में है और कब ईमान की हालत से चला गया। दुनिया के अंदर जितने भी फ़िरक़े हैं, किसी भी फ़िरक़े को आप देख लीजिए, आप दयाबना के पास में चले जाएं, आप कहें आप बताइए आप कौन हैं, वो कहेंगे हम ईमान वाले हैं। किसी और के पास में चले जाएं, वहाँ भी कहेंगे हम ईमान वाले हैं, चकवाल भी कहेंगे हम ईमान वाले हैं, रवाफिस कहेंगे हम ईमान वाले हैं, अहले तशय्युअ कहेंगे हम ईमान वाले हैं। पर मैं आपसे पूछना चाहूंगा, ऐ लोगों जरा ये तो बताओ ईमान वाला कौन है। आप कहेंगे हम ईमान वाले हैं। अब लोगों के अक़वाल मुतफर्रिक़ हो गए, बहुत सारे अक़वाल हो गए, किसके कौल को माना जाए, कौन राह रास्त पर है। और कुरान ही से सवाल करते हैं, ऐ कुरान तू बता ईमान वाला कौन है, ऐ कुरान तू बता राह रास्त पर कौन है। तो कुरान जवाब देता है, नादान ईमान की तलाश में फिर रहा है। लफ्ज़े आमनू पर गौर कर ले, तेरे मसाले का हल हो जाएगा। आमनू के अंदर सबसे पहले हमजा है, यानी अल्लाह को मानना पड़ेगा। उसके बाद मोहम्मद है, मोहम्मद रसूलुल्लाह को मानना पड़ेगा। उसके बाद नून है, नबीजुल्लाह को मानना पड़ेगा। और उसके बाद वाव है, यानी वलीउल्लाह। सुभान अल्लाह। इसीलिए शायर ने कहा था, वली से मिला हूँ, अली से मिला हूँ, और अली से मैं मिलकर नबी से मिला हूँ, और खुद नबी से जब मिल गया तो नबी से मैं मिलकर खुदा से मिला। क्या बात। तो खुश नसीब हैं आप लोग कि आप उर्से भरपूर शाह की महफिल में आए हुए हैं, और यहाँ पर जिक्र खुदा और जिक्र रसूल खुदा हुआ करता है। मैंने अहादीस मुबारका के अंदर पढ़ा है, किताबों के अंदर मौजूद है। मेरे नबी ने इरशाद फरमाया है कि जिस जगह अल्लाह और उसके रसूल का जिक्र हुआ करता है, अल्लाह ज़वजल उस जगह को उतनी देर के लिए जन्नत की क्यारी से क्यारी बना दिया करता है। बेशक, सुभान अल्लाह। जिस तरह अल्लाह ज़वजल ने लोगों की हिदायत के लिए अपने नबी को आखिरी नबी बना करके भेजा, नबियों का सरदार बना करके भेजा, इसी तरह मेरे नबी ने गौसे आजम को वलियों का सरदार बना। बेशक, सुभान। अल्लाह ने जब कायनात को बनाया था ना, और जब शैतान के गले में लानत का तोक डाला था, तो शैतान ने कहा था, परवरदिगार आलम मुझे कुछ मोहलत चाहिए, मुझे कुछ मोहलत दरकार है। अल्लाह अज़्ज़वजल ने फरमाया था, जा तुझे मोहलत दे दी। शैतान ने कहा, परवरदिगार आलम जा तो रहा हूँ, पर ऐसे जाने वाला नहीं हूँ। परवरदिगार आलम मोहलत के साथ साथ मुझे कुछ पावर भी चाहिए। रब ने इरशाद फरमाया था, जा तुझे मोहलत भी अता फरमा दी, तुझे पावर भी अता। बेशक, सुभान अल्लाह। और ऐसी पावर अता फरमाई अल्लाह अज़्ज़वजल ने
کہ شیطان جب سے ابھی تک زندہ ہے اور قیامت تک زندہ رہے گا۔ بے شک عجیب لوگ ہیں، کچھ لوگ کہہ دیا کرتے نبی مر کر مٹی میں مل گئے، وہ نبی کچھ کر نہیں سکتے، نبی کے صحابہ عام لوگوں کی طرح ہے، نبی اللہ کے ولی کچھ نہیں کر سکتے۔ میں کہنا چاہوں گا یار کیسی ناقص عقل ہے تیری، تو شیطان کے لیے کہنا چاہے گا کہ شیطان جب سے تھا ابھی بھی ہے اور قیامت تک رہے گا، نبی کے لیے کہتا ہے کہ نبی مر کر مٹی میں مل گئے، نانا میرے نبی مر کر مٹی میں نہیں ملے ہیں، میرے نبی کل بھی زندہ تھے، میرے نبی آج بھی زندہ ہے، اور میرے نبی صبح قیامت تک بلکہ ہمیشہ ہمیشہ۔ سبحان اللہ۔ دار تکبیر، دار رسالت، دار غوثیہ۔ اگر انسان کو ولایت ملتی ہے نا تو غوث اعظم کے صدقے میں ملا کرتی ہے۔ آئیے چلتے ہیں غوث اعظم کی دربار میں، چلتے ہیں غوث اعظم کی بارگاہ میں، غوث اعظم کا ذرا مرتبہ دیکھیں، غوث اعظم کا ذرا مقام دیکھیں۔ غوث اعظم کے بارے میں بیان کیا جاتا ہے کہ 70 لوگوں نے آپ کی دعوت فرمائی، اس 70 کے یہاں پر آپ بیک وقت چلے گئے، بیک وقت تشریف لے کر کے چلے گئے۔ اب لوگوں میں چیمی گوئیاں ہونے لگی، کسی نے کہا تھا ہمارے یہاں پر غوث اعظم آئے تھے، کسی نے کہا ہمارے یہاں پر غوث اعظم ہے، کسی نے کچھ کہا، کسی نے کچھ کہا، بات آ گئی غوث اعظم تک۔ غوث اعظم نے جواب دیا تھا نادانوں پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اس لیے کہ میں ایک ہی وقت میں تمام لوگوں کے یہاں پر گیا تھا، اللہ عز و جل نے مجھے غوث بنا کر کے بھیجا ہے، اور وہ غوث وہ ہوا کرتا ہے جو ایک آن کے اندر تمام کی تمام جگہوں پر جا بھی سکتا ہے اور آ بھی سکتا ہے۔ ایک شہر پڑا کرتا ہے لکھنؤ، اس کے اندر شاہ مینا رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کا مزار مبارک ہے، شاہ مینا رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کا مزار مبارک ہے۔ وہاں پر ایک پنڈت نے کہا کہ یہ کیسا ہو سکتا ہے کہ غوث اعظم بیک وقت تمام کے گھروں پر تشریف لے کر کے چلے گئے، لوگوں یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ تو وہاں کے لوگوں نے اس کو پکڑا اور شاہ مینا کی بارگاہ میں لے کر کے آ گئے۔ شاہ مینا کی بارگاہ میں جب وہ آیا، آنے کے بعد میں کہا تم لوگ جھوٹ بولا کرتے ہو، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک اللہ کا ولی ایک ہی آن میں 70 لوگوں کے یہاں پر تشریف لے کر کے چلا جائے؟ جب حضرت شاہ مینا رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے سنا تھا، شاہ مینا کو جلال آیا تھا، ارشاد فرمایا تھا نادان اگر میری بات ہوتی تو میں برداشت کر لیتا، میرے خاندان والے کی بات ہوتی تو میں برداشت کر لیتا، پر میرے آقا کی بارگاہ میں تو نے گستاخی کی ہے، میں ہرگز اس بات کو قبول کرنے والا نہیں۔ شاہ مینا نے کہا تھا نادان پنڈت سن، تو نے کیا کہا کہ غوث اعظم 70 لوگوں کے یہاں پر تشریف نہیں لے کر کے جا سکتے؟ میں غوث اعظم تو نہیں ہوں، ان کے در پر پلنے والا ایک کتے کی طرح ہوں، ایک بھکاری کی طرح ہوں۔ اے انسان سن، ذرا اپنی آنکھوں کو بند کر، اور جب تو آنکھوں کو بند کر لینا اور جب میں تجھ سے کہوں کہ اپنی آنکھوں کو کھول لے تو تو اپنی آنکھوں کو کھول لینا۔ اب حضرت شاہ مینا رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے اس سے فرمایا تھا کہ ذرا اپنی آنکھوں کو بند کر، اس نے اپنی آنکھوں کو بند کیا ہے۔ تھوڑی ہی دیر میں شاہ مینا نے اپنی آنکھوں کو کھولنے کے بعد میں کہا تھا اے انسان ذرا اب اپنی آنکھوں کو کھول۔ جب اس نے اپنی آنکھوں کو کھولا تھا کیا دیکھتا ہے؟ شاہ مینا نے کہا تھا اب ذرا شاہ مینا کو دیکھ۔ شاہ مینا کہا ہے وہ انسان اپنی آنکھوں کو کھولنے کے بعد میں دیکھتا ہے سامنے ایک درخت ہے، اور اس درخت کے ہر پتے پر حضرت شاہ مینا رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کا جلوہ۔ کیا بات ہے، سبحان اللہ۔ جب ان کے گدا بھر دیتے ہیں شاہان زمانہ کی جھولی، محتاج کا جب یہ عالم ہے مختار کا عالم کیا ہوگا؟ حضرات بزرگان دین کا سیرت کا مطالعہ کریں، ان کے نقوش قدم پر چلنے کی کوشش کریں۔ جب آپ ان کے نقش قدم پر چلنے لگیں گے نا، دنیا بھی آباد ہو جائے گی، آخرت بھی آباد ہو جائے گی۔ اللہ عز و جل کی بارگاہ میں دعا ہے پروردگار عالم میرے کہنے میں جو بھی اغلاط سرزد ہو گئی ہوں، پروردگار عالم انہیں معاف فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔